हाई कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 28 सितंबर तक तौसी कर दी है। हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने केस पर समाअत की। आपको आगाह कर रहे हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। अदालत ने समाअत 29 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 28 सितंबर तक तौसी की गई है। आपको आगाह कर रहे हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। हाई कोर्ट ने 2 रुकनी बेंच ने केस पर समाअत की। आपको बताते चलें इस वक्त अहम खबर के हवाले से, जहां पर ये समाअत जो है अबूरी जमानत में तौसी हुई है। शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 28 सितंबर तक तौसी कर दी गई है। हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने केस पर समाअत की। तफसीलात क्या हैं? अरशद अली हमारे साथ मौजूद हैं। जी अरशद अली, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल जो है वो अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली शहबाज शरीफ की अबूरी दरख्वास्त जमानत में अदालत की जानिब से 28 सितंबर तक की तोसी कर दी है, जबकि अदालत ने आइंदा समाअत पर नए प्रोसिक्यूटर को बाकायदा दलाइल देने की हिदायत भी कर दी है। और शहबाज शरीफ के वकला की जो है वो आज दलाइल 10:30 बजे के करीब जो है वो शुरू हुए थे, जो कि तकरीबन 3 घंटे तक ये समाअत जारी रही, जिसमें जो है वो एक आधे घंटे का वक्फा भी अदालत में आया। अब बाकायदा तौर पर 2 रुकनी हाईकोर्ट के बेंच ने मजीद जो है वो समाअत 28 सितंबर तक के लिए मुलतवी की है और अदालत ने आइंदा समाअत पर शहबाज शरीफ को हर हाल में अदालत के रूबरू दोबारा पेश होने के अहकामात जारी किए हैं। ताहम जो है इस वक्त शहबाज शरीफ कमरा अदालत में मौजूद हैं और उनके जो कारकुन हैं जो हाथा अदालत में मौजूद हैं वो भी जो है वो काफी पुरजोश नजर आ रहे हैं, चूंकि उनकी अबूरी दरख्वास्त जमानत में अभी तोसी हुई है और पीर के रोज दोबारा जो है वो अदालत इस दरख्वास्त जमानत पर समाअत करेगी। ताहम जो है वो आज शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज की जानिब से अदालत में दलाइल दिए गए कि शहबाज शरीफ के जो जराए आमदन है वो कानून के मुताबिक है। ताहम जो है वो नायब हुकाम ने उनके जो है वो खिलाफ कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई जो है वो नहीं कर रहा, बल्कि सियासी कार्रवाई उनके खिलाफ जारी रखे हुए है। लिहाजा अदालत उनकी अबूरी दरख्वास्त जमानत मंजूर करे। इसके साथ साथ अदालत को यह भी बताया गया कि शहबाज शरीफ जो है वो बाकायदा अपोजिशन लीडर और साबिक वज़ीर आला पंजाब होने की हैसियत से अदालतों का सामना कर रहे हैं, और लेकिन उसके बावजूद जो है वो उनके जो मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद साजात का रेफरेंस है वो दायर भी कर दिया गया है, लेकिन अब भी नैब जो है उनकी गिरफ्तारी चाहता है। लिहाजा नैब की इस कानून के मुताबिक जो है उनकी गिरफ्तारी चाहता है। तमाम तहकीकात भी मुकम्मल हो चुकी हैं और इसके साथ साथ रेफरेंस भी अब फाइल कर दिया गया है, जिस पर जो है वो नैब की जानिब से ये कहा गया था कि मजीद तहकीकात दरकार है और इन्वेस्टिगेशन में शहबाज शरीफ तामन नहीं कर रहे, लिहाजा इनकी जो है वो दरख्वास्त जमानत है वो मुस्तरद की जाए। अभी जो है वो शहबाज शरीफ के वकला के दलाइल जारी हैं। ताहम जो है वो शहबाज शरीफ की जो शहबाज शरीफ के वकला के दलाइल जैसे ही मुकम्मल होंगे उसके बाद जो है वो शहबाज शरीफ के जो नए प्रोसिक्यूटर हैं उनके दलाइल बाकायदा शुरू हो जाएंगे। अब जो है वो हाथा अदालत से शहबाज शरीफ हाथा अदालत में पहुंच चुके हैं और शहबाज शरीफ जो कारकुन हैं उनको हाथ लहरा कर जो है वो उनका शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं। ताहम जो है वो अदालत की जानिब से आज 3 घंटे ये समाअत जारी रही, जिसमें जो है वो आजम नजीर तारड़ और अमजद परवेज ने शहबाज शरीफ की जानिब से अदालत में दलाइल दिए। 2 रुकनी हाई कोर्ट का बेंच जो है वो फाजिल जजीज का इस दरख्वास्त जमानत पर समाअत कर रहा था और इस दौरान जो है वो अदालत में ये शहबाज शरीफ के वकला ने बावर करवाने की कोशिश की कि जो नैब हुकाम है वो हुकूमती आलाकार बन चुके हैं, लिहाजा कानून के बरक्स कार्रवाई की जा रही है। अदालत जो है वो कानून के मुताबिक उनकी दरख्वास्त जमानत ठीक है। अरशद अली हमारे साथ ही आप मौजूद रहेगा, मोहम्मद इशफाक भी हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे नाज़रीन इस वक्त ये मनाजिर भी देख सकते हैं कि शहबाज शरीफ हाथा अदालत के अंदर मौजूद हैं और कारकुनान जो है वो नारेबाजी कर रहे हैं और हाथ हिलाकर उनको यहाँ से अलविदा कर रहे हैं। मोहम्मद इशफाक, आज की समाअत के हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने शहबाज शरीफ की अबूरी दरख्वास्त जमानत में 28 सितंबर तक तौसीक कर दी है। अदालत के रूबरू शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज ने कहा कि अदालती वक्त खत्म हो रहा है, लिहाजा इस केस को मुलतवी कर दिया जाए और अगली समाअत पर मुकम्मल दलाइल कर देंगे। जिस पर जस्टिस सरदार अहमद नईम ने कहा कि आपको दलाइल मुकम्मल करने के लिए कितना वक्त चाहिए, तो शहबाज शरीफ ने कहा कि उनके वकील ने कहा कि जल्द अज जल्द हम दलाइल मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। जिसके बाद अदालत ने मजीद कार्रवाई 28 सितंबर तक मुलतवी करते हुए शहबाज शरीफ की अबूरी दरख्वास्त जमानत में तौसीह कर दी। दौरान समाअत शहबाज शरीफ के वकील ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नैब के पास कोई दस्तावेजी सबूत मौजूद नहीं है, नैब सियासी इंतकामी कार्रवाई का निशाना बना रहा है। और शहबाज शरीफ ने जब जब नैब ने शहबाज शरीफ को बुलाया, शहबाज शरीफ पेश होते रहे और इसी तरह से ट्रायल कोर्ट में भी शहबाज शरीफ मुसलसल पेश हो रहे हैं। और जिस केस का रेफरेंस फाइल हो जाए उस केस में नैब को गिरफ्तारी की क्या जरूरत है। इस मौके पर जस्टिस सरदार अहमद नईम ने कहा कि रेफरेंस में कितने अफराद को नैब की जानिब से नामजद किया गया है। तो शहबाज शरीफ के वकील ने कहा कि कल टीवी पर देख रहे थे, शहजाद अकबर ने कहा था कि 100 से ज्यादा गवाह मौजूद हैं।
عدالت نے شہباز شریف کی عبوری ضمانت میں 28 ستمبر تک توسیع کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر وکلا کو دلائل مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی اب محمد اشفاق موجود رہے گا۔ ارشد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ارشد علی بتائیے گا اس وقت احاطہ عدالت کے کیا مناظر ہیں؟ ارشد علی سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ محمد اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محمد اشفاق بتائیے گا اس وقت شہباز شریف کہاں پر موجود ہیں؟ جی بالکل، شہباز شریف کمرہ عدالت سے واپس روانہ ہو چکے ہیں اور ان کے ساتھ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، جبکہ لیگی کارکنوں کی بڑی تعداد شہباز شریف کے ساتھ موجود ہے، جو کہ نعرے بازی کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد شہباز شریف لاہور ہائی کورٹ سے روانہ ہو جائیں گے، جبکہ آج جب کیس کا سماعت کا آغاز ہوا تو 10:30 بجے کے قریب لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے شہباز شریف کی عبوری درخواست ضمانت پر سماعت کا آغاز کیا اور دیگر جو کیسز تھے ان کو بغیر کارروائی کے ملتوی کر دیا گیا۔ اسی طرح سے 10:30 بجے سماعت شروع ہوئی اور 11:30 بجے تک پورا 1 گھنٹہ بغیر وقفے کے سماعت جاری رہی اور 11:30 بجے شہباز شریف کے وکیل کی استدعا پر کارروائی کو کچھ دیر کے لیے ملتوی کیا گیا، یعنی عدالتی وقفہ ہوا اور پھر 12:15 بجے دوبارہ سماعت کا آغاز ہوا اور شہباز شریف کے وکیل نے دلائل جاری رکھے اور پھر تقریباً 2:15 بجے کے قریب لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے شہباز شریف کے وکیل کی استدعا پر کارروائی 28 ستمبر تک ملتوی کرتے ہوئے شہباز شریف کی درخواست ضمانت میں 28 ستمبر تک توسیع کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی شہباز شریف کے وکیل نے نقطہ اٹھایا تھا کہ منی لانڈرنگ کے حوالے سے شہباز شریف پر کسی قسم کا کوئی الزام ثابت نہیں ہوا۔ نیب مسلسل شہباز شریف کو سیاسی انتقامی کارروائی کا نشانہ بنا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جب امجد پرویز ایڈوکیٹ کے دلائل جاری تھے تو شہباز شریف روسٹرم پر آئے اور عدالت سے کہا کہ وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں، ان کو کچھ کہنے کی اجازت دی جائے۔ جسٹس سردار احمد نعیم نے شہباز شریف کو بات کرنے کی اجازت دی تو انہوں نے کہا کہ مجھ پر ایک ڈھیلے کی کرپشن ثابت نہیں ہوئی۔ پہلا الزام یہ ہے کہ بطور وزیر اعلیٰ اختیارات سے تجاوز کیا اور دوسرا الزام یہ ہے کہ بے نامی اثاثے میرے ہیں۔ شہباز شریف نے کہا کہ یہ دونوں الزامات بے بنیاد ہیں۔ اس موقع پر جسٹس فاروق حیدر نے کہا کہ جو آپ دلائل دے رہے ہیں کیا آپ کے وکیل یہ بات نہیں کر سکتے؟ تو اس موقع پر شہباز شریف کے وکیل نے کہا کہ شہباز شریف پر جو الزامات لگائے گئے وہ بہت بھاری ہیں، اسی لیے وہ اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہ رہے تھے، جس پر جسٹس فاروق حیدر نے کہا کہ پہلے شہباز شریف کو وکلا اپنے دلائل مکمل کر لیں، پھر ان کی بات بھی سن لیں گے، جس کے بعد شہباز شریف روسٹرم سے پیچھے ہٹے اور پھر امجد پرویز ایڈوکیٹ نے دوبارہ دلائل کا آغاز کیا۔ اس موقع پر امجد پرویز ایڈوکیٹ نے یہ بھی کہا کہ نیب جو ہے وہ بنیادی طور پر کارروائی غیر قانونی طور پر کارروائی کر رہا ہے، کیونکہ اس مقدمے کا ریفرنس فائل ہو چکا ہے اور جب ریفرنس فائل ہو جائے تو پھر کارروائی کسی صورت ملزم کو گرفتار نہیں کرنا ہوتا۔ اور اس دوران امجد پرویز ایڈوکیٹ نے امریکہ، برطانیہ اور شاہد حقان عباسی، مریم نواز کے فیصلوں کا حوالہ بھی عدالت میں دیا، جبکہ اعظم نذیر تاڑر ایڈوکیٹ نے عدالت میں یہ کہا کہ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ بن چکا ہے، نیب شہباز شریف کو سیاسی انتقامی کارروائی کا نشانہ بنا رہا ہے، شہباز شریف کو اس مقدمے میں طلب کیا جا رہا ہے جس مقدمے کا ریفرنس ٹرائل کورٹ میں فائل ہو چکا ہے، شہباز شریف ٹرائل کورٹ میں پیش ہو رہے ہیں اور اب شہباز شریف کی گرفتاری کی باتیں کی جا رہی ہیں جو کہ صریحاً قانون کی واضح خلاف ورزی ہے۔ تو یہ دلائل کا سلسلہ جاری تھا اور اس دوران امجد پرویز ایڈوکیٹ نے عدالت سے کہا کہ چونکہ عدالتی وقت ختم ہو رہا ہے لہذا آج اس کیس کو ملتوی کر دیا جائے، جس پر جسٹس سردار احمد نعیم نے کہا کہ آپ کو دلائل مکمل کرنے کے لیے کتنا وقت درکار ہے، کب تک آپ دلائل مکمل کر لیں گے؟ تو شہباز شریف کے وکیل نے کہا کہ انہیں کچھ مہلت دی جائے، جس پر عدالت نے شہباز شریف کی عبوری ضمانت میں 28 ستمبر تک توسیع کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر شہباز شریف کے وکلا کو حتمی دلائل دینے کی ہدایت کر دی۔ ٹھیک ہے، محمد اشفاق اور ارشد علی ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ دونوں نمائندوں کا۔